अच्छा, मैं ये सवाल करना चाह रहा हूँ कि ये मतलब जो चादर पोशी की जाती है, यानी किसी और बुजुर्ग के मज़ार पर भी चादर हो, तो असल ये चादर का मकसद क्या होता है, क्यों चादर पोशी की जाती है? जो साल बाद सरकार को जो दिन होता है ना जी, वो दिन मनाया जाता है। और उसी तरह गुस्ल वगैरह देते हैं दरबार शरीफ के जो उनके मानने वाले हैं, और वो उसी तरीके से चादर पोशी करते हैं और लंगर वगैरह तकसीम करते हैं। दुनियादार लोग जो हैं वो भी तो अपनी सालगिरह मनाते हैं ना। जी जी बिल्कुल। तो इसी तरह ये सरकार का सालाना जो उर्स होता है ना जी, उस उर्स पे ये अपना वो चादर पोशी करते हैं। सही। तो यानी ये मतलब हमेशा से ये चला आ रहा है सिलसिला, या इसमें क्या जी खासियत है? हमें तो जितना पता है कि हम तो कुछ अरसे से आने लगे हैं, तो अरसा दराज से ये आ रहा है। और इन दरवेश का ये करामात है कि पहले यहाँ इन लोगों के साथ उसकी रूहानी तौर पे मुलाकात हुई है, और इन्होंने बताया कि ये हमारी जगह है, तो आप इस जगह पे हमारा जो है दरबार बनाएं। तो वो एक दफ़ा मिले, फिर दो दफ़ा मिले, तीसरी बार फिर जब मिले तो फिर उन लोगों ने थोड़ा सा तवज्जो की। तो ये जगह जो थी ना, ये पटवारी ने जब इंतकाल किया ना लोगों के नाम, तो उस वक्त पटवारी साहब को भी ये दरवेश मिले हैं कि भाई ये इतनी जगह जो है हमारी है, तो इसको छोड़ दें। तो इसलिए फिर ये काफ़ी सारा रकबा है जो पटवारी ने फिर ना जिम्मेदारों के काट कर तो सरकार के नाम लगा दिया है। तो ये साल बाद उनकी याद दहानी होती है। जी जी। और ये जो देखो हमारी तरीकत में ये जो लोग हैं ना, ये दुनिया से पर्दा कर गए हैं, तो मगर ये हाजिर नाजर हैं। सही। ठीक है, तो हाजिर नाजर के दरबार पे ही ये जो चरपोशी होती है। तो जो मुर्दा है उनके दरबार पे या उनकी कब्र पे क्या चादर पोशी होगी, तो ये खुद ही अपना काम करवा लेते हैं। तो जी हाजिर होते हैं तो ये मिलते हैं ना लोगों को, तो मिल के ये खुद ही अपना काम करवाते हैं। तो ये मतलब लोगों को खुद ब खुद ही किसी के ख्वाब में तशरीफ लाए और ये सारा सिलसिला हाँ शुरू जी हो जी, गया? ख्वाब में मिलती है ना जी। जी जी। ये हमारे दोस्त हैं बाबा सैफुल्लाह, उसको भी ख्वाब में 2-3 बार मिले हैं। सही। तो ये पूरी अपनी ज़ियारत करवाते हैं और सारा कुछ बताते हैं। तो फिर जो उनके मानने वाले लोग हैं, वो अकीदतमंद जो लोग हैं, फिर दूर दूर से आते हैं। और जो भी मन्नत कोई मानता है अपने सच्चे दिल से, तो अल्लाह पाक उनकी भी कबूल करता है। तो फिर वो लोग लंगर लेके आते हैं, और बहुत वसी लंगर चलता है सरकार के दरबार पे। बंद कर। एक सवाल है आपसे जी जी कि जो ये फतवे लगाए जाते हैं कि जी दरबारों पे लोग जाके सजदे करते हैं और इस तरह की मतलब ये सिस्टम होता है, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जी, ये पहले भी सवाल होते हैं। अक्सर लोग जो है वो जो नहीं मानते वो चीज़ इशू उठाते हैं कि ये कब्रों को पूजते हैं, सजदे करते हैं। तो जी। मैंने इसके बारे में अक्सर ये बात बताई है कि भाई सजदा जो है ना, दो सजदे हैं, एक तज़ीमी सजदा है, एक हकीकी सजदा है। सही। तो जो हकीकी सजदा वो अल्लाह की ज़ात पाक को है, उसके अलावा किसी को नहीं है। सही। तो ये है कि देखो, सजदे की कोई जगह मुकीम नहीं है, एक जगह मुंतखब नहीं है। सही। मस्जिद जो बनाई गई है वो भी एक असलाह के लिए बनाई गई है कि आओ मस्जिद में ही असलाह की तरफ फला पाओगे। वहाँ जाके भी जब नमाज पढ़नी है, नमाज पढ़ने के बाद एक असलाह करनी है कि हमारे मोहल्ले में कोई बीमार तो नहीं है, कोई भूखा तो नहीं है, कोई ऐसा परेशान तो नहीं है। ठीक है, जो हकूकुल आबाद है उनके बारे में बैठ के सलाह करनी है, ताकि कोई भूखा ना सोए, कोई बीमार परेशान ना हो, कोई तंग दस्ती में ना हो। तो वो मस्जिद में इसलिए मुंतखब किया, सबको बुलाया गया है। और दूसरी बात ये कि ये जो वली हजरात हैं जिन पे अल्लाह वहदहू ला शरीक के नूर की तजल्लियात पे, ठीक है, और तजल्ली जब पड़ती है तो वो अल्लाह वहदहू ला शरीक के नूर की तजल्ली पड़ती है ना। जी जी। अगर जहाँ नूर की तजल्ली पड़ती है वहाँ सजदे का इशू उठाएं तो वो मेरा तो ख्याल नहीं बनता। ठीक है, वो जो लोगों को मकसद इस चीज़ की हकीकत का नहीं पता, जो इसके आगे कुछ जानते नहीं है, वो लोग फिर फतवे लगाते हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं। तो मगर ऐसा जो है ना, किसी की नमाज देखो, सजदा अपना किबला अपना दुरुस्त करना है। तो जब तुम किसी के सजदे और किसी के किबले की तरफ देखोगे तो अपना किबला भी दुरुस्त नहीं रहेगा और सजदा भी दुरुस्त नहीं रहेगा। इसलिए कि मैं सबको कहना चाहता हूँ कि किसी के सजदे और किबले की तरफ ना जाएं, अपना किबला और अपना सजदा दुरुस्त करें, ताकि अपनी नमाज ही कायम हो सके।
یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی کو چھیڑنا نہیں چاہیے, کسی کو پریشان نہیں کرنا چاہیے. نہ عبادت جو نماز کا معاملہ ہے نا وہ بندے کا اور اللہ کا ہے. تو اس میں کسی کو جو ہے نا وہ اعتراض فتویٰ وغیرہ وہ نہیں لگانا چاہیے. ہاں حقوق العباد میں کوئی مسئلہ مسائل ہے کہ کسی کے ساتھ زبردستی ہوتی ہے, زیادتی ہوتی ہے, کسی کا حق سلف ہوتا ہے, تو کسی پہ ظلم ہوتا ہے, اس کے بارے میں ہر مسلمان کا فرض ہے کہ اس کی آواز اٹھائے, تاکہ ہمارے مسلمان جو ہے اسلام جو دین ہے اس میں یہ چیزیں منع فرمائی گئی ہیں. یہ ایک اور چھوٹی سی گزارش ہے کہ لوگوں کا جو ہے نا جی ذہن یہ بنا ہوا ہے کہ نماز کا سوال کیا جاتا ہے, مطلب جو خود نماز پڑھتا ہے نا وہ اکثر دوسرے سے یہ سوال کرتا ہے کہ تو نے نماز پڑھی ہے یا نہیں پڑھی. تو آپ کا کیا خیال ہے, یہ دوسروں کو کہنا چاہیے؟ جی بالکل, نماز کی تبلیغ کرنی چاہیے, تو کہنا چاہیے آؤ نماز کی طرف, مگر ایک اس کو دیکھو اللہ کی ذات پاک نے فرمایا کہ بندے تیرا کام ہے تبلیغ کرنا, ہدایت دینا میرا کام ہے, یا دوں یا نہ دوں. ٹھیک ہے, اس کے معاملے میں زیادہ آپ اس پہ طنز نہیں کر سکتے, اس کو صرف آواز دے سکتے ہیں کہ آؤ نماز کی طرف. اگر کوئی پڑھتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں پڑھتا تو اس کا اور رب کا معاملہ ہے. جو بندہ مثال کے طور پر نماز نہیں پڑھتا اور اس سے متنفر ہو جانا یا اس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنا, تو اس کے بارے میں آپ یہ ہرگز نہیں بنتا. یعنی کہ دیکھو ڈرنا چاہیے کہ اگر اللہ پاک نے آپ کو ہدایت دی ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گناہ گار ہے, ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں وہ آپ سے اچھا ہو جائے, آپ سے بہتر ہو جائے, تو ٹھیک ہے, اس لیے کسی کو حقارت کی نظر سے مت دیکھنا. نہیں, مطلب نا خود نمازی ہے تو دوسرا ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا تو اس کو برا سمجھا جاتا ہے, تو یعنی آپ کے خیال کے مطابق کسی کو برا نہیں کہنا, کسی کو برا نہیں کہنا, اس کے کردار پہ آواز اٹھانی ہے. تو جو نماز کا جو اللہ کی عبادت کا معاملہ ہے وہ بندے کا اور اللہ کا معاملہ ہے. اللہ جسے چاہے بلا لیتا ہے, جسے چاہے دور کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہدایت کا جو معاملہ ہے, یعنی کہ کسی کو نور ہدایت تبلیغ کرنا حق ہے. ہدایت دینا اللہ کی ذات پاک فرماتی ہے کہ ہدایت دینا میرا کام ہے, دوں یا نہ دوں. آپ کا کام ہے تبلیغ کرنا, یعنی وہ برائے حق کی بات بتانا, یعنی بات پہنچا دینی, ہاں بات پہنچانی, کہہ دینی ہے, آگے اس کی اللہ پاک کی مرضی ہے کہ بالکل اس کو مطلب اس معاملے میں ہدایت دے یا نہ دے, وہ اللہ کی ذات پاک نے خود اپنے ذمہ لیا ہے. اچھا, قرآن پاک کے اندر جو ہے نا جی مجھے مطلب ایک آیت کریمہ کا ترجمہ یاد آ رہا ہے, مطلب پڑھنے کو مجھے ملا کہ یہ قرآن جو ہے یہ بتھیروں کے لیے ہدایت ہے اور بتھیروں کے لیے گمراہی ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جی جو دیکھو جو متقی پرہیزگار ہے نا جی, ان کے لیے یہ ہدایت ہے. جو لوگ ڈر اور خوف نہیں رکھتے تو اس کے لیے وہ گمراہی کی طرف چلے جاتے ہیں. یعنی کہ مطلب اللہ کی بارگاہ میں جو لوگ تقوی رکھتے ہیں ان کے لیے یہ ہدایت ہے, جیسے فرمایا گیا کہ ہدی للمتقین. جی یعنی متقیوں کے لیے یہ ہدایت, یہ ہدایت. جی بسم اللہ. پھر قاری صاحب مجھے اجازت دیں, تو میرا خیال ٹائم کافی ہو گیا ہے, تو میں نے آگے بھی جانا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ سب کو بھی میری طرف سے السلام علیکم. وعلیکم. پیارے ویورز, ہم یہاں آئے تھے, بابا محمود سے ملاقات ہوئی, یہ چادر پوشی کی محفل تھی, دربار شریف پر ہم حاضر ہوئے. یہ ایریا ذرا دکھائیں دربار شریف کا. یہاں پہ ہم نے زیارت کی, سلام پیش کیا. یہ ساتھ یہ قبرستان ہے اور یہ تھل کا علاقہ ہے, یہ سارا علاقہ, اور یہ بڑا مطلب ایک شہر خاموشاں کی تصویر لی جا رہی ہے. تو یہ اللہ کے جو بندے ہیں وہ جنگل میں بھی منگل بنا دیتے ہیں. یہاں پہ یہ اللہ کے ولی کا مزار ہے جہاں پہ ہم حاضر ہوئے, تو یہ ساری ریکارڈنگ کی گئی. تو انشاءاللہ پیارے ویورز, اس ولاگ کے اندر ہم نے تھوڑی سی گفتگو کی ہے بابا سائیں محمود کے ساتھ. اگلے ولاگ کے اندر انشاءاللہ ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. تو اجازت دیجیے اپنے میزبان کو. السلام علیکم.